बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब असम्बली में मरीम नवाज की तकरीर के दौरान अपोजिशन का एहतजाज। स्पीकर पंजाब असम्बली का एहतजाज करने वाले अरकान के खिलाफ फैसला। अपोजिशन के 11 अरकान पर असम्बली इजलास में 15 दिन की पाबंदी आयद कर दी गई है। तफसीलात जानते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लियाकत अली से। जी लियाकत, बताइएगा। बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की तकरीर के दौरान आज अपोजिशन ने खासा हंगामा राय की और एहतजाज किया था, जिसके नतीजे में अब जो स्पीकर हैं उन्होंने अपोजिशन के 11 अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी है और उनके 15 सेशन डेज जो हैं उसके लिए हाउस में दाखिले पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। इस हवाले से इन अरकान के जो नाम जारी किए गए हैं नोटिफिकेशन असेंबली ने जारी कर दिया, जिनमें जुल्फ़कार अली हैं, राना शहबाज अहमद, मोहम्मद आतफ, तैयाब राशिद सिंधु, शेख इम्तियाज महमूद, हाफिज फरत अब्बास, चौधरी मोहम्मद एजाज शफी, राना औरंगजेब, शोएब अमीर और उसामा असगर अली गुज्जर, असद अब्बास जो हैं इन पर जो है वो 15 सेशन डेज के लिए असेंबली दाखिले पर पाबंदी आयद की गई है। और स्पीकर ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इन अरकान ने जो है असेंबली इजलास के दौरान गालन गलोच और गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल करके ऐवान का तकद्दुस पामाल किया। स्पीकर के फैसले के बाद असेंबली सेक्रेटेरिएट ने अब बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया और असेंबली के सिक्योरिटी स्टाफ और दीगर स्टाफ को ये नोटिफिकेशन फराहम कर दिया गया कि इन अरकान को अब 15 जो सेशन डेज हैं उसके लिए ऐवान में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। ऐवान में दाखिल होने नहीं दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया लियाकत। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास। चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड नबील अहमद की ज़ेर सदारत इजलास में मुख्तलिफ सेक्टर्स की 5 तरक्याती स्कीमों की मंजूरी। 5 तरक्याती स्कीमों के लिए 25 अरब रुपए से ज़ायद फंड्स मंजूर। मुल्तान बिहाड़ी रोड की बहाली के लिए 13 अरब रुपए मंजूर। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमजा खुर्शीद से। हमजा, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का 55वां इजलास हुआ, जिसमें चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड बैरिस्टर नबील अहमद अवान ने इजलास की सदारत की। इजलास में मुख्तलिफ सेक्टर्स की 5 तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दे दी गई। 5 तरक्याती स्कीमों के लिए 25 अरब रुपए से जायद फंड की मंजूरी दी गई है, जबकि मुल्तान बिहाड़ी रोड की बहाली के लिए 13 अरब रुपए मंजूर किए गए हैं। फैसलाबाद चिन्योट सरगोदा रोड को 2 रवैया करने के लिए 11 अरब रुपए मंजूर किए गए हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स मुल्तान में सीपी कॉम्प्लेक्स की तामीर के लिए 48 करोड़ 15 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। बुरेवाला में सीवरेज सिस्टम की बेहतरी और तोसी के लिए 1 अरब 1 करोड़ रुपए 18 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं, जबकि सरगोदा शहर की सीवरेज स्कीमों के लिए 43 करोड़ 64 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। इजलास में सेक्रेटरी पीएनडी बोर्ड डॉक्टर आसिफ तफैर की शिरकत भी थी और जबकि मेंबरान पीएनडी बोर्ड और मुतलका सेक्टर्स के अफसरान भी शरीक हुए। जी ठीक है हमजा, बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी का लेस्को हेड ऑफिस के बाहर महंगी बिजली के खिलाफ धरना जारी है। जमात इस्लामी ने ट्रक लगाकर सड़क बंद कर दी। धरने में कारकुनों और आवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। आवाम की महंगी बिजली, गैर एलानिया लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग के खिलाफ शदीद नारेबाजी। इसी पर मजीद बता रही हैं हमजा खुर्शीद। हाँ जी बिल्कुल, मैं इसको मौजूद हूँ लेस्को हेड ऑफिस के बाहर और अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान की कॉल के बाद पूरे मुल्क में जो है वो महंगी बिजली के खिलाफ एहतजाज जमात इस्लामी के जारी हैं। इस वक्त मेरे साथ जो है वो अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी साहब मौजूद हैं। इनसे चलते हैं, इनसे बात करते हैं। आज हम ये जो तकसीम कार कंपनियाँ हैं इनके दफातर के सामने धरना देकर बैठे हैं। हमारा मुतालबा ये है कि ये जो बिजली के बिल मुसलसल महंगे होते चले जा रहे हैं, इसको ख़त्म किया जाए। नारवा टैक्सेस जो हैं वो ख़त्म किए जाएं और फिर इसके अलावा जो लोड शेडिंग है, आईपीपी से आपने मुआहदे किए हुए हैं और आईपीपीज को आप उनकी कैपेसिटी के मुताबिक पेमेंट कर रहे हैं। जब पाकिस्तान की ज़रूरत से ज़ायद कैपेसिटी उनकी है तो फिर ये लोड शेडिंग का क्या सवाल है और लोड शेडिंग का क्या जवाब है। इसका मतलब ये है कि जो हमारी तकसीम कार कंपनियां हैं ये करप्शन में मुब्तला हैं और इनके पास सिस्टम ही ऐसा मौजूद नहीं है कि जितनी बिजली पैदा हो रही है उसको शहरों में तकसीम कर सकें। इसलिए हम यहाँ पर इसलिए धरना देकर बैठे हैं कि ये तकसीम कार कंपनियां जो हैं अपने हालात को दुरुस्त करें और पाकिस्तान के अवाम को बिजली की फराहमी मुसलसल और बिला ताखिर मुहैया करें। हाँ जी बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना जो अमीर जमात इस्लामी लाहौर है उनका बयान था। उसके बाद यहाँ पर जो है वो कारकुनान के साथ साथ आम आवाम की एक बड़ी तादाद मौजूद है, जिनका ये कहना है कि बिजली के बिल इस कदर आ चुके हैं कि खाने पीने से भी तंग हो चुके हैं और घर में जो खातून हैं उनके जेवरात तक बेचने पर मजबूर हैं। यहाँ पर एक बड़ी आवाम की तादाद जो है वो मौजूद है, जबकि अब से कुछ देर में जो है वो अमीर जमात इस्लामी अमीर उल अजीम साहब जो है वो इस धरने से खिताब करेंगे, जबकि जमात इस्लामी का ये कहना है कि 29 और 30 तारीख के बाद बड़े लाएअमल का
اعلان کریں گے کہ جو 300 یونٹ مفت دینے کا وعدہ کیا گیا تھا حکومت کی جانب سے اس کو کیسے پورا کروانا ہے. جی شکریہ حمزہ. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کرائم فائٹر افسران اور اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. شاندار کارکردگی کے حامل پولیس اہلکاروں کو کیش انعامات اور تعریفی اسناد سے نوازا گیا. آرگنائز کرائم ونگ کی 12، انویسٹیگیشن کی 6 اور آپریشن ونگ کی 1 ٹیم کی انعامات سے حوصلہ افزائی کی گئی. تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے. جی مدثر. اس میں لاہور کے کرائم فائٹر افسران اور اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. جناب ڈاکٹر عثمان انور نے جرائم کی شاندار کارکردگی کے عمل پولیس ٹیموں کو کیش انعامات اور تعریفی اسناد سے نوازا. آرگنائز کرائم ونگ کے 12، انویسٹیگیشن ونگ کے 6 اور آپریشن ونگ کی 1 ٹیم کو انعامات سے ان کی حوصلہ افزائی کی گئی. سلیمی اداروں میں وہ منشیات سپلائی میں ملوث نائجیرین اور جارڈن گینگز کو گرفتار کرنے والی پولیس ٹیم کو بھی تعریفی اسناد سے نوازا گیا. ڈکیتی قتل کی وارداتوں میں مطلوب ٹوپی گینگ کے ملزمان کو گرفتار کرنے پر انسپکٹر فساد وزاری اور اس کی ٹیم کو انعامات سے نوازا گیا. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا سے منشیات سپلائی میں ملوث ملزم سلیل الرحمان کی گرفتاری، بھاری مقدار میں منشیات برآمدی پر انسپکٹر جیسن احمد اور اس کی ٹیم کو وہ انعامات سے نوازا گیا. اس کے علاوہ قتل کی وارداتوں میں مطلوب حافظ گروپ، شہباز چچا گروپ اور مرد وکاس گروپ کے ملزمان کو گرفتار کرنے پر سب انسپکٹر محمد راز کو بھی انعامات سے نوازا گیا. سلوند قتل، ڈکیتی اور مختلف وارداتوں میں مطلوب خطرناک ملزمان کو گرفتار کرنے پر دیگر پولیس ٹیموں کو بھی تعریفی اسناد سے وہ نوازا گیا. اس طرح سے جناب ڈاکٹر عثمان انور کا یہ کہنا ہے کہ افسران متحد فورس کے ساتھ تعریفی رابطے رکھیں اور موٹیویشنل ان کو کریں تاکہ وہ محنت اور دینداری سے کام کریں. عزیز صاحب نے مجھے کہا کہ چیلنج کی انصاف کی بات آنے اور فوری انصاف کی فراہمی کے لیے بالکل وہ افسران کوئی طرف نہ رکھیں. ایڈیشنل اجلاس میں وہ ایڈیشنل آئی جی پنجاب، اس کے علاوہ اے آئی جی ایڈمن اور اے آئی جی سٹیٹمنٹ، اس کے علاوہ ایس پی ہیڈ کوارٹر ٹریفک پولیس لاہور اور ایس ایس پی سیکورٹی لاہور سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے. دیگر افسران بھی موجود تھے. جی بہت شکریہ مدثر. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنی حکومت کے 100 دن کی کارکردگی اسمبلی میں پیش کر دی. کہتی ہیں میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، بہت کچھ کر کے ایوان میں آئی ہوں. شور شرابہ تو سب کر لیتے ہیں، خدمت کی توفیق ہمیں ملی ہے. مزید تفصیلات لیاقت علی کی اس رپورٹ میں. پنجاب اسمبلی کے ایوان میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کا دبنگ خطاب. مریم نواز نے اپنی حکومت کے 100 دن کی کارکردگی ایوان کے سامنے رکھ دی. کہا مجھے کہتے ہیں ٹک ٹاکر ہوں، ٹک ٹاک بنانے کے لیے بھی کام کرنا پڑتا ہے. اپنی حکومت میں پنجاب کی ہر گلی پکی کر کے جاؤں گی. میں آپ کو یہ کہنے آئی ہوں کہ وہ کروں گی کو میں تبدیل کر کے آئی ہوں. ہم وہ سب کام کر کے آئے اللہ کے فضل سے جن کا میں نے وعدہ کیا تھا. پنجاب کا بجٹ کوئی الفاظ کا ہیر پھیر یا الفاظ کا فراڈ یا الفاظ کا گورکھ دھندا نہیں ہے. آج جو میں یہاں کمٹ کر کے جاؤں گی انشاءاللہ تعالی 1 سال کے اندر اس کو پورا کر کے دکھائیں گے. وزیر اعلیٰ اپوزیشن کے احتجاج پر برہم ہو گئیں، ساتھ جواب بھی دیتی رہیں. بولی شور شرابہ کرنا سب کو آتا ہے، کام کوئی کرتا ہے. برسوں کی نااہلی، کرپشن اور مجرمانہ سوچ کا خاتمہ کر رہی ہوں. کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کی. انتظامی امور میں بہتری لانے کے لیے جس میں پروفیٹیرنگ، جس میں ہوڈنگ، جس میں ناجائز منافع خوری، ذخیرہ اندوزی، ناجائز تجاوزات کے خاتمے اور قانون کی عملداری اور قیمتوں پر کنٹرول بنانے کے لیے پنجاب کے اندر ایک نئی انفورسمنٹ اتھارٹی قائم کی جا رہی ہے. جناب اسپیکر، مریم نواز کا کہنا تھا کہ بجٹ الفاظ کا گورکھ دھندا نہیں ہے، اس پر سال بھر میں عمل کر کے دکھاؤں گی. شرم و حیا کے نعرے لگانے والوں کو اس وقت شرم کرنی چاہیے تھی جب ملک پر حملے کر رہے تھے اور توشہ خانہ کو کاروبار بنا لیا. الفن اس ایوان کو بتانا چاہتی ہوں کہ آج تک پنجاب حکومت میں نواز شریف نے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھایا جس میں یہ کہا گیا ہو کہ مخالف کی یہ چیز بند کر دو یا وہ سہولت بند کر دو. مریم نواز نے کہا کہ ہم نے لاہور میں فری وائی فائی دیا، جلد پنجاب بھر میں وائی فائی فراہم کر دیں گے. عوام کو مفت ادویات ان کی دہلیز پر دیں. آٹے کی قیمت کم کی، کسان کارڈ لا رہے ہیں. ہم ارلی اور اسپیشل پروگرام لا رہے ہیں. چھوٹے بچوں کے لیے بھی نیا تعلیمی نظام لایا جائے گا. اسکول کے بچوں کو مفت دودھ دینے کی اسکیم شروع کرنے جا رہے ہیں. ینگ ڈاکٹر سن لیں، اگر کسی نے غریب کی خدمت میں خلل ڈالا تو خاموش تماشائی نہیں بنوں گی. اپنا گھر اسکیم
स्कीम दे रही हूँ। वज़ीर आला मरियम नवाज के खिताब के दौरान अपोजिशन ने ऐवान में हंगामा बर्पा किए रखा। सूबाई वज़रा और अपोजिशन अरकान कई बार आमने सामने आए। स्पीकर ने बरहम होकर ज़िमनी बजट की मंजूरी मौखर करके इजलास हफ्ते की दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया।